अस्सलाम वालेकुम। हम अदनान अजीज वी आर बैक और एक ड्रामा जो काफ़ी अरसे से हम रिव्यू करना चाह रहे हैं लेकिन हमें टाइम नहीं मिल रहा, वो है मेरे हमनशी। मेरे हमनशी एक और ड्रामे की तरह 36 एपिसोड पे है। उसकी अभी फ्राइडे को 35 और पिछले सैटरडे को 36 एपिसोड आया है। वो हर फ्राइडे और सैटरडे की नाइट ऑन एयर जाता है, लेकिन आई एम एक्चुअली लविंग द ड्रामा। तो मैं उसकी कुछ 1 to 8 तक, एपिसोड 8 तक हम उसका थोड़ा फीडबैक प्रोवाइड करना चाह रहे हैं और इसको हम थोड़ा सेगमेंट्स में करेंगे क्योंकि हमने उसको एपिसोड बाय एपिसोड स्टार्ट नहीं किया। लेकिन बेसिकली मेरा हमनशी जो ड्रामा है वो एक फैमिली के ऊपर है जो सवात से ओरिजिनेट करती है और थोड़े उनके कबायली फैमिली के अंदर मसाइल चल रहे हैं। एक फैमिली में चचा को मामू ने कत्ल कर दिया। मसलन कि वो जो फैमिली है जिसमें 2 बेटे हैं, तो उन जो बेटों के मामू हैं उन्होंने उनके चचा का कत्ल कर दिया है। किस वजह से ये अभी वजह नहीं दिखाई गई कि उनके बीच में दुश्मनी किस लिए थी, लेकिन वो जो चचा की अकलौती बेटी हैं उनको इन भाइयों के पेरेंट्स ने, जो दाजी और मोरे हैं, उन्होंने पाला है और बहुत मोहब्बत से पाला है। और वो जो कैरेक्टर है, जो मेन कैरेक्टर है खजस्ता का, जिसको हिबा कादर इनैक्ट कर रही हैं, वो एक्चुअली उस फैमिली के छोटे बेटे से, जिसको एहसन खान उस कैरेक्टर दरख्सई को प्ले कर रहे हैं, उससे वो इंगेज्ड हैं। लेकिन वो बहुत एम्बिशियस हैं, वो डॉक्टर बनना चाहती हैं, वो कुछ चीज़ों से फ़ाइट कर रही हैं क्योंकि उनके जो इलाका दिखाया गया है वहाँ पे लड़कियाँ बाहर शहर की तरफ नहीं जाती और वहाँ पे एजुकेशन हासिल नहीं करती। लेकिन उन्होंने अपने उससे फ़ाइट किया और बहुत ग्रेसफुली फ़ाइट किया है। मतलब उसमें ये दिखाया गया है कि हिबा का जो कैरेक्टर है खजस्ता, उन्होंने बदतमीज़ी नहीं की अपने बुज़ुर्गों से, इस चीज़ का एडवांटेज नहीं लिया कि भाई उनके पेरेंट्स नहीं हैं। वो अपने ताया और ताई की वैसे ही रिस्पेक्ट करती हैं जैसे वो अपने पेरेंट्स की करती हैं और उनको बहुत शाइस्ता तरीक़े से वो कायल करती हैं कि वो शहर जाके डॉक्टर बनना चाहती हैं। तो सो फार जो भी आपने, आई नो कि ये काफ़ी आगे चला गया लेकिन हमने उस पर थोड़ा लेट रिव्यू स्टार्ट किया है। आपने एपिसोड 1 to 8 देखा है, हाउ डू यू फील अबाउट इट? ज़बरदस्त ड्रामा है। 7th स्काई इंटरनेशनल की बहुत आला प्रोडक्शन है। पहले ही एपिसोड से इसमें काफ़ी चीज़ें हैं जो देखने वाले के अट्रैक्ट करती हैं। बहुत फैसिनेटिंग इसके सीन्स हैं और सबसे खूबसूरत बात, जो लोकेशन इन लोगों ने ली है वो बड़ी खूबसूरत है। और जो सेट डिज़ाइंस हैं, मैं हमेशा उस पर बड़ी तवज्जो देती हूँ। बड़ी मेहनत से बनाए गए हैं। कुछ वहाँ फर्नीचर ऐसा दिखाया गया है। सबसे पहली बात ये कि जो लगता है जो शाह बलूत के मोटे मोटे फर्नीचर जो होते हैं, बने हुए होते हैं, गाँव वगैरह के कार्व्ड होते हैं, कुछ इस तरह के भी मुझे नज़र आए उसमें पीसेस। बड़ी मेहनत की गई है। एक मेहनत होती है सेट डिज़ाइन पर, एक मेहनत होती है कपड़ों पर और एक मेहनत होती है आर्टिस्ट की अपनी। ये सब मिलके जो है वो एक ऐसी प्रोडक्शन बनती है जो देखने वाले का दिल मोह लेती है। हमनशीन उसी में, मेरे हमनशीन उन्हीं में से एक है। गाना थोड़ा सा है इसका, जो ओरिजिनल सॉन्ग है बहुत ज़्यादा हमने भी नहीं सुना, लेकिन ये जितना भी है कि उसकी वर्डिंग बड़ी शानदार है। धीमे धीमे वो शुरू हो रहा है और जो पहाड़ों की जो ज़िंदगी दिखाई जा रही है वो आपको वो ठंडक वो महसूस हो रही है देखने से भी कि कितने अच्छे मौसम में ये पिक्चराइज किया गया होगा। और जो सबके गेटअप हैं और फिर सबका, इट्स रियली हार्ड। एक जगह से ट्रैवल करके इतनी दूर जाके अपना ड्रामा बनाना वो कोई आसान नहीं है, लेकिन जो मेहनत इसमें लग रही है आर्टिस्ट की बहुत शानदार वो नज़र आ रही है। उनके जो एक्सप्रेशंस हैं, उनकी जो एक्टिंग है, सबकी एक्टिंग बहुत शानदार है। कहानी बड़ी मज़े से धीरे धीरे आगे बढ़ रही है और उस कहानी में भी एक मज़ा है। एक तो सस्पेंस इतना है कि आपको पता ही नहीं चलता, क्योंकि वो जो खजस्ता का कैरेक्टर है वो ऐसा बरजस्ता है, जिसको एक जगह वो डॉक्टर हादी कहते भी हैं उन्हें कि इसका नाम खजस्ता नहीं होना चाहिए था, बरजस्ता, क्योंकि उसका कैरेक्टर ऐसा बताया गया है कि वो, क्योंकि उसको एक फ़ाइट करना है उस चीज़ से, तो उसके साथ उसको ज़बान का एक हथियार उसको मिला है जो वो अनशन तो नहीं बोल रही लेकिन बहुत अच्छा बोल रही है। इसके डायलॉग्स बहुत अच्छे हैं। और उसकी थोड़ी बैक स्टोरी ये है कि उनकी जो खजस्ता के कैरेक्टर की जो मदर थी, जिनको बहुत ब्रीफली दिखाया गया है, उनकी डेथ हो जाती है क्योंकि उनको कोई किडनी का बहुत ट्रबल होता है और इनकी फैमिली में ये बिलीव नहीं करते
کہ لیڈیز کو جو ہے وہ شہر میں ہاسپٹل لے جایا جائے. جہاں تک میں نے آن لائن دے لیٹ ہر ڈائی جی, تو تھوڑا سا یہ ہو سکتا ہے کہ شاید ان کو اندازہ نہ ہو کہ یہ اتنی سیویئر چیز ہوگی کہ ان کی ڈیتھ ہو جائے گی, لیکن میں نے تھوڑے سے اس پہ ریسرچ کی تو مجھے لگا کہ اس سیریل کو تھوڑا سا پاکستان میں بیک لیش اس نے فیس کیا ہے, کیونکہ ان کو لگا کہ جو پختون قوم ہے اس کے لحاظ سے کافی اسٹیریوٹائپس اس میں دکھائے گئے ہیں. آئی تھنک ویور کے ایک پوائنٹ سے میں تھوڑا ڈفر کروں گی, کیونکہ دیکھیں اسٹیریوٹائپس ہر جگہ ایگزسٹ کرتے ہیں رائٹ, لیکن اس سے پہلے کہ وہ کہیں اور ایگزسٹ کریں وہ ایکچولی ہمارے برینز میں ایگزسٹ کرتے ہیں. تو اس اسٹوری میں یہی دکھایا گیا ہے کہ جو ہمارے ذہن میں جو ایک خاکہ بنا ہوا ہوتا ہے کسی بھی ذات کے بارے میں یا کہیں کے بھی لوگوں کے بارے میں, وہ ضروری نہیں کہ وہ ہمیشہ ہر کسی کے بارے میں جو اس جگہ سے اوریجنیٹ کرتا ہو صحیح ہو. تو اس ڈرامے میں بھی یہ دکھایا گیا ہے کہ وہ فیملی جو باہر سے بہت ہارڈ کور, بہت سخت مزاج اور جو اس علاقے کے لوگ مشہور ہیں کہ ان میں غصہ, پتھر دل اور غصہ, جو سخت طبیعت سخت جان ہوتے ہیں تو وہ چیز اس میں دکھایا گیا کہ وہ ایکچولی ویسے نہیں ہے. کہیں کہیں جو مورے کا کیریکٹر ہے جو آئی تھنک منزہ عارف پلے کر رہی ہیں, وہ ایک آدھ جگہ خجستہ پوچھتی بھی ہیں کہ یہ جو درخت ہے اپنے فیانسے کے لیے کہ یہ جو بڑے بیٹے ہیں ان کے, جو تایا کے بڑے بیٹے ہیں امروز لالا, تو وہ کہتی بھی ہیں کہ یہ درخت سے کیا آپ کا بیٹا ہے, آپ کسی شائن سے ان کو پکڑ کے لے کر آئی تھی, کیونکہ بالکل امروز لالا کی طرح نہیں ہے. تو وہ کہتی ہیں, بہت انٹرسٹنگ انہوں نے جملہ کہتی ہیں جو والدہ ہوتی ہیں دو بیٹوں کی, کہ وہ امروز جو ہے وہ باہر سے دیکھنے میں بہت سافٹ ہے لیکن اندر سے وہ بھی پہاڑ کی طرح لائک سخت جان ہے رائٹ. تو وہ ان کا تھوڑا اپوزٹ ہے کہ وہ باہر سے دیکھنے میں ذرا سافٹ مزاج لگتے ہیں کیونکہ وہ اپنی چچا کی بیٹی کے ساتھ بالکل بڑے بھائیوں سگے بھائیوں سے بھی بڑھ کر ہیں کچھ جگہ پہ سپورٹیو, لیکن اندر سے وہ ہے سخت جان. اور آئی ڈونٹ وانٹ ٹو روئن اٹ فار دا ویورز, لیکن کہانی یہ ہے کہ وہ ایک اپنی ماموں کی بیٹی سے, جو ماموں ان کے چچا کا قتل کر دیتے ہیں, وہ ان ماموں کی بیٹی کو بہت پسند کرتے ہیں, ان سے منسوب ہوتے ہیں, لیکن وہ جب خون بہا میں آتی ہیں تو پھر چچا کا جو قتل ہوا ہوتا ہے اس کے قصاص میں جب وہ آتی ہیں نکاح کر کے, تو ان کا بالکل اس محبت کی طرف پرسپیکٹیو بدل جاتا ہے, لیکن وہ اپنے چچا کی بیٹی کے لیے, اپنی بہن کے لیے بہت سافٹ مزاج ہوتے ہیں. تو بہت انٹرسٹنگ فنی ہے. آئی تھنک کہ سم پلیسز ڈراما بہت ہیومرس ہے. اچھا ہے. جو ایک تو ان کے ڈائلاگس احسن خان کے ساتھ ہیں بڑے مزے کے, وہ جلانے والے نا کہ بندے کا خون ہی بوائل ہو جائے, وہ ہیں کیونکہ اس کو اپنا راستہ بنانا ہے سٹی جانے کے لیے, میڈیکل اس کو پڑھنے کے لیے, میڈیسن پڑھنی ہے, میڈیکل لائن میں وہ جانا چاہ رہی ہے. تو ایسے لوگوں کے بیچ میں سے اپنا راستہ بنانا, تو اس کے ڈائلاگس اس کے ساتھ بڑے مزے کے, بہت اچھے لکھے گئے ہیں اور بہت مزے سے سنے گئے. اور پھر ایک بات مجھے بہت اچھی لگی, اس کے سب کا پہاڑی لہجہ ہے, حالانکہ یہ سب موسٹلی اردو اسپیکنگ ہیں اس میں جو کام کر رہے ہیں لوگ, لیکن اردو میں بھی بہت شاندار ہیں یہ لوگ, لیکن ایک لہجہ انہوں نے اپنا جو بنایا ہے نا, منزہ عارف نے اور ریحان شیخ نے, ہبہ بخاری نے, ہر صوبے کے لوگ ہیں, ہر صوبے اس میں کچھ پشتو اسپیکنگ بھی ہے. اچھا ریلی ہے. ہاں آئی تھنک کہ کسی انٹرویو میں جو امروز لالا کا کیریکٹر پلے کر رہے ہیں سید جبران علی, آئی تھنک انہوں نے کسی انٹرویو میں کہا تھا, مجھے یاد پڑتا ہے کہ ان کی فیملی ایکچولی مردان کے ایریا سے اوریجنیٹ کرتی ہے, تو آئی تھنک وہ پشتو اسپیکنگ ہے پرابیبلی. کچھ اس میں ریحان شیخ جو ہیں وہ آئی تھنک کہ وہ ایتھنکلی پنجابی اسپیکنگ ہے. تو موسٹلی اس میں لوگ جو ہیں وہ آپ کو ڈراماز میں اردو بولتے ہوئے نظر آتے ہیں اور بہت اچھی اردو بولتے ہوئے نظر آتے ہیں, لیکن اس میں جو لہجہ انہوں نے ایک لگایا ہے نا مخصوص علاقے کا. اور ہبہ بخاری کا بھی ایک جگہ جو کہتی ہیں ماشاء اللہ, بہت اچھا لگا مجھے. تو وہ مطلب اس نے اور اس کا لہجہ ان لوگوں میں رہتے ہوئے تو اتنا محسوس نہیں ہو رہا, لیکن جب وہ سٹی جا رہی ہیں, کالج میں جا رہی ہیں, پھر وہاں کے لوگوں کے درمیان ان کا لہجہ بڑا ابھر کے سامنے محسوس ہوتا ہے, نمایاں ہے. تو یہ کافی اچھا ہے, خوبصورت ہے. اور جو سینز ہیں کالج کے وہ بھی بڑے مزے کے اور فنی ہیں. تو مجموعی طور پہ ڈرامہ اچھا ہے, بہت اچھا آگے جائے گا. میں نے اس کی 1 to 6 دیکھی ہیں اور مجھے بہت اچھا لگا ہے. جیسے اس نے جکڑ لیا, پھر
1 to 8 देख लिए 1 to 8 देखिए सो फार. हाँ, तो मैं कहती हूँ कि इसको आप लोग देखें, बोर नहीं होंगे और बहुत अच्छा ड्रामा है. मतलब इसने आपकी तवज्जो पूरी तरह अपनी तरफ खींच ली है. तो बहुत अच्छा ड्रामा है, लिखा भी अच्छा गया है और उसको पिक्चराइज भी बहुत अच्छा किया है, लोकेशन बहुत अच्छी है, हर चीज़ प्लस पॉइंट्स हैं इसमें अब तक. और एक्चुअली जब आप कोई ऐसी जब हम सिनेमाटोग्राफी की बात करते हैं तो ऑब्वियसली हर ड्रामा तो उसकी लोकेशन ऐसे नहीं हो सकती कि वो जाके पहाड़ों में बने या ऐसी जगहों पे, लेकिन इसकी जो सिनेमाटोग्राफी है वो ऐसी है कि आप बहुत रिफ्रेश्ड हो जाते हैं. आपको लगता है कि यस, जैसे आप एक मिनी विजुअल वेकेशन गुजार के आए हैं, जो पीछे पहाड़ दिखाए गए हैं और जो वादियां हैं, एक तरफ से यूं पहाड़ आ रहा है, एक तरफ से यूं पहाड़ आ रहा है, और कुछ सीन्स जो दरख्ज़ई के अकेले गौर फिक्र करते हुए हैं पहाड़ों में, उसमें पीछे आपको वादियां नजर आ रही हैं. तो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल सिनेमाटोग्राफी है इसकी. आई रियली लाइक्ड इट. और मुझे लगता है कि इवन घर में जो जिस तरह से पर्दे वगैरह भी ओढ़ रहे हैं, और उनके घर में मतलब काफ़ी दरख्ज़ई अक्सर फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं. उनके कैरेक्टर जो है उसमें बड़े इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, थोड़े एंगर मैनेजमेंट की भी ज़रूरत है, और वो कुछ अपनी कज़न की एकेडमिक एम्बिशन से भी काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं. हाँ. जी, खाइफ रहते हैं. तो वो उसके बावजूद उनके घर में बड़ा सुकून लगता है. हाँ, बहुत पीस लगता है. हवा चल रही है और साफ शफाफ पर्दे उड़ रहे हैं, तो धूप आ रही है धूप आ आंगन रही है, में. आंगन वो में बड़ी धूप आ खूबसूरत रही है. चीज है जी. कि धूप आंगन में, बरामदे में, कमरों में नजर आ रही है. वो अच्छा लगता है उसको देख के. बहुत खूबसूरत जगह है, खूबसूरत पिक्चराइज किया गया है जगहों पे इसको, और सीन्स बहुत शानदार हैं. फिर डॉक्टर शहरयार, वो उनका फरहान आगा है ना, जी. कई जगहों पे वो मुख्तलिफ जगहों पे भी कमाल के एक्टर हैं. वो भी कमाल के बहुत ज़बरदस्त आर्टिस्ट हमारे पास मौजूद हैं कि उनको जो रोल दिया गया. मैं अब तक उनकी पूरी हिस्ट्री, मैंने दूसरे भी ड्रामे इनके देखे हैं, बहुत अच्छे हैं. बहुत मतलब मंझ जाते हैं, बिल्कुल लगता है कि इन्हीं के लिए लिखा गया है ये. जहाँ सीरियस है वहाँ सीरियस है, जहाँ उनके फ़नी है वहाँ फ़नी नज़र आते हैं वो, कि लोगों को उनको देख के हंसी आती है कि भाई ये भी इस तरह के भी लोग हो सकते हैं ज़िंदगी में. अच्छा. एक ड्रामे में वो बहुत सीरियस थे. सुनो चंदा में वो जरा, सुनो चंदा में काइंड ऑफ लाइक उनका बैलेंस था. वो कजन के साथ भी थोड़े इन्वॉल्व थे और वो एक बड़े भाई भी थे. फिर चुपके चुपके में तो वो लाइक कम्प्लीटली डिफरेंट थे. इस कदर उनको कंजूस दिखाया था, खसीस दिखाया इज द वर्ड, कि वो बिल्कुल शादी के वक्त भी एंड सीन पे, क्लोजिंग सीन पे, कोई कहता है कि वो कहते हैं कोक नाप तोल के देना, एक किसी को एक से ज्यादा नहीं देना, समथिंग लाइक दैट. एंड चुपके तो वो कहते हैं कि जिसको वो ये नसीहत कर रहे होते हैं, वो चढ़ के कहते हैं कि आपने वनडिश पार्टी क्यों नहीं कर ली. तो वो कहते हैं हाँ आइडिया अच्छा है, मेरे जहन में क्यों नहीं आया. तो बहुत ज्यादा उनको वैसे दिखा. और अब वो अगेन काइंड ऑफ बैक टू एक सीरियस फैमिली, हेड ऑफ फैमिली है, और करियर ओरिएंटेड है. हॉस्पिटल, एक रेप्यूटेबल हॉस्पिटल में रेप्यूटेबल फिजिशियन उनको दिखाया. तो यस, वो ये सारे डिफरेंट शेड्स ऑफ कैरेक्टर्स बहुत अच्छी तरह. सलमा हसन का भी बहुत अच्छा रोल है. उनको दिखाया कि वाकई वो बहुत ऑक्यूपाइड हैं अपने प्रोफेशन में, घर का भी वो देख रही हैं और फिर उनको हर चीज़ पे भी नज़र भी है उनकी. लेकिन ये कि बहुत लॉयल हैं अपने जॉब के साथ, और डॉक्टर का ऐसे ही होना चाहिए, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो. और सीमा पाशा जो आई हैं, सोबिया सीमी पाशा, वो तो एज़ यूजुअल बड़ी प्यारी, बहुत अच्छे गेटअप में होती हैं. और वाकई उनका रोल भी ऐसा होता है कि जैसे वो बाहर से आई हैं और आके अपनी बेटी के लिए वो देख रही हैं, उसके मामला सही करने की कोशिश कर रही हैं. अच्छा, बहुत अच्छा ड्रामा है, देखिए पसंद आएगा. और वाकई बहुत अच्छी काबिश है तो इसका इंटरनेशनल की. जी, सो फार अभी हमने सिर्फ इसमें 1 to 8 रिव्यू किया है. तो सो फार खजस्ता जो हैं वो उन्होंने अपनी फैमिली को कन्विंस किया है. उन्होंने मेडिकल एंट्रेंस एग्ज़ाम लिया है और उनकी फैमिली को पूरी उम्मीद थी कि वो पास नहीं करेंगी, क्योंकि उन्होंने लोकल ही किसी उससे स्कूल से पढ़ा था. तो वो ये सोच रहे थे कि नहीं, ये किसी सूरत पास नहीं करेंगी, तो इनको इनका शौक़ पूरा करने दिया जाए. लेकिन एक्चुअली वो जो फाटा के एरिया को, जो वो फेडरली एडमिनिस्ट्रेड ट्राइबल एरियाज़ हैं, उनके लिए जो डेडिकेटेड सीट्स होती हैं, जिसको ड्रामे में रेफर किया गया है एज रेसिप्रोकल सीट्स,
میں ورڈ فار ورڈ وہی ورڈ یوز کر رہی ہوں بیکاز میں پاکستان میں نہیں رہتی تو میں ان کے سیٹ اپ سے فیملیئر نہیں ہوں. لیکن جو ڈرامے میں بتایا گیا ہے کہ ان سیٹس کو جو ڈیڈیکیٹ کی گئی ہیں اس ایریا کے لوگوں کے لیے ان کو ریسیپریکل سیٹس کہتے ہیں. آئرونکلی وہ ریسیپریکل سیٹس پہ نہیں آتی. شی انٹرز دا کالج آن بیسس آف میرٹ. تو وہ ان کے اسکور اتنا ہائی آتا ہے کہ وہ پیورلی اکیڈمک کوالیفیکیشن پہ ان کو انٹرنس ملتی ہے. اور دوسری سائڈ پہ دکھایا گیا ہے کہ ڈاکٹر شہریار جو ہیں اور ڈاکٹر سبیکہ شہریار جو ان کی وائف ہیں, ان کے 2 بیٹے ہیں. ایک ہادی ہیں بڑے پلیڈ بائی شہزاد شیخ, اور چھوٹے ایک اور بیٹے ہیں حسن. تو جو حسن ہیں وہ خجستہ کے حساد کالج میں انٹرنس دے رہے ہوتے ہیں, اور ایکچولی ایون دو ان کے پیرنٹس ڈاکٹرز ہیں, ان کے بھائی ڈاکٹر ہیں, لیکن ان کے پیرنٹس کو وہ اتنی بری طرح انسکسیسفل ہوتے ہیں انٹرنس ایگزام میں کہ ان کے پیرنٹس کو وہ ریسیپریکل سیٹس پہ ان کو ایڈمٹ کروانا پڑتا. تو دس از بہت انٹرسٹنگ شو ہے سو فار. آئی تھنک ابھی تک تو آج کے ریویو کو ہم صرف 1 سے 8 ایپیسوڈ تک فرام فرسٹ ایپیسوڈ ٹو 8 ایپیسوڈ اس کو لمیٹڈ رکھیں گے, اور پھر انشاءاللہ لیٹر آن دس ویک we'll try to catch up تاکہ بائی دا ٹائم فرائیڈے آئے, اور پھر ایپیسوڈ 37 will air on Friday اور 38 جو ہے وہ سیٹرڈے کو ایئر ہوگا. تو ہوپفلی بائی دین ہم کاٹ اپ ہو چکے ہوں انشاءاللہ. تو اب اس ریویو کو یہیں اینڈ کرتے ہیں. آپ لوگ ضرور میرے ہمنشی دیکھیں, بہت انٹرسٹنگ ہے. اور اگین جب آپ یہ چیزیں دیکھیں تو دنیا ابھی بہت زیادہ ڈیوائڈیڈ ہے, تو بہت زیادہ ضروری ہے. ابھی سیلاب بھی اس ایریا میں اتنے آئے ہیں, بلکہ مجھے افسوس ہوا کہ میں بہت سارے ایریاز کو جا کے دیکھ نہیں سکی بیکاز آئی اسپینڈ آل مائی لائف ہیئر ان دا US. تو میں ہمیشہ سے یہ سوچتی تھی کہ میں پاکستان جاؤں اور میں ناردرن ایریاز, انٹیریئر سندھ کے ایریاز یہ سب دیکھوں, لیکن انفارچونیٹلی بٹوین لائف, اسکول, جاب, ان سب چیزوں میں ٹائم نہیں ملا. اور اب تو وہ سنا ہے کہ سیلاب میں جو آیا ہے اس میں بہت زیادہ کمپلیٹلی ڈیسیمیٹ ہو گئے بہت سارے ایریاز انفارچونیٹلی. تو ان کو دوبارہ ریوائیو ہونے میں بہت ٹائم لگے گا. تو جس طرح سے پریویسلی بھی انہوں نے بہت پیارے انداز میں کہا کہ ڈرامے میں بہت انویسٹمنٹ لگتا ہے, بہت زیادہ ایفرٹ لگتا ہے. تو جب وہ جا کے ہمارے انٹیریئر ایریاز کو ود ان پاکستان کے بارڈر کے اتنی اچھی طرح اس کی سنیمیٹوگرافی کرتے ہیں, اس کی عکاسی کرتے ہیں, تو پلیز ان کو دیکھا کریں, ان کو واچ کیا کریں. بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے اندر کے اسٹیریوٹائپ سے بھی باہر نکلیں اور ان چیزوں کو دیکھیں. اور آبویسلی اگر آپ پاکستان میں ہیں اور ونس اللہ تعالیٰ یہ سارے سیلاب کی سچویشن کو بیٹر کرے, آپ کو موقع ملے, ضرور جائیں ایسی جگہوں کو پہ گھومیں, ان کو سراہیں. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ملک سے باہر جانے سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ ملک میں کیا ملک کے اندر خود کیا ہے. ملک کے تو وہ بہتے آبشار, جھرنے, وہ وادیاں, وہ خوبصورتی, وہ اپنی ایک خوبصورتی ہے, نیچرل بیوٹی ہے پاکستان کی. اور اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو سلامت رکھے, ساری چیزیں دوبارہ سے اس طرح ویسی اچھی ہو جائیں. اور میری ذاتی طور پہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایسا حکمران دے جو واقعی ان سے محبت کرے. آمین ثم آمین. جو دل سے محبت کرے, جس کا اپنا کوئی مفاد نہیں اٹکا ہوا ہو. میری اب دن رات اللہ کے حضور یہی دعا ہے کہ کوئی ایسا ہمیں ملے جو واقعی محبت کرے, محبت ہو اس کو, اور اللہ کے سامنے جواب دہی کا اس کو احساس ہو کہ وہ اللہ کے سامنے ایک دن جواب دینا ہے اس نے. اور ابھی تو پتہ نہیں ہے ہم لوگوں کو, کہ انسانوں کو یہ نہیں پتا کہ موت کب آئے گی, لیکن غلط کام ہے وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو عقل سلیم عطا فرمائے, توبہ کی توفیق عطا فرمائے سب کو. آمین ثم آمین. تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے, جس بھی طرح سے سیلاب زدگان کو سپورٹ کر سکتے ہیں ان کو کریں. اور جب یہ تھوڑا یہ مسائل حل ہو جائیں انشاءاللہ بخوبی, اور جو لوگ افیکٹ ہوئے ہیں اس ایریا میں وہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ بہتری پیدا کرے, تو ضرور ان جگہوں پہ جائیں, ان کو وزٹ کریں. یہاں پہ ہمارے بڑے پیارے پیارے ڈرامے بنتے ہیں, ہماری بہت پیاری زمین ہے, اور اللہ تعالیٰ اس کو قائم رکھے, لوگوں کو قائم رکھے. آمین. تو اب ہمیں اجازت دیجیے, انشاءاللہ کچھ دنوں بعد ہم اسی ویک میں لیٹر آن ریسٹ آف دا ایپیسوڈز میرے ہم نشی کے لے کر آئیں گے, اس کا ریویو کریں گے, تاکہ جب فرائیڈے کو نیکسٹ ایئر ہو تو اس وقت تک ہم کاٹ اپ ہو چکے ہوں.
اور انٹل دین اپنا خیال رکھیے, اپنے لوڈ ونس کا خیال رکھیے. بالکل انشاءاللہ ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملے جب بھی ہم ویڈیوز اپلوڈ کریں, اور پھر آپ اور ہم اسی طرح سے گفت و شنید کرتے رہیں. اپنا بہت خیال رکھیے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. اپنا سب کا خیال رکھیے, دعائیں کیجیے سب کے لیے انشاءاللہ, اور ہمیشہ خوش و خرم آباد رہیے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.